आप फाइलर हैं या नॉन फाइलर हैं, 8 डॉक्यूमेंट ऐसे हैं जो आपको अब हर सूरत संभाल के रखने पड़ेंगे, वो भी 6 साल के टाइम पीरियड तक। 114(b) सेक्शन की मंजूरी के बाद FBI को इख्तियार मिल चुका है कि वो किसी भी नॉन फाइलर को फोर्स कर सकते हैं, मजबूर कर सकते हैं कि वो फौरी तौर पे फाइलर हो, और अगर वो नहीं होता तो उसके पास उनकी बहुत ज़्यादा इख्तियारात आ चुके हुए हैं कि उसकी सिम ब्लॉक कर सकते हैं, उसका मोबाइल फ़ोन ब्लॉक कर सकते हैं, उसका सुई गैस का कनेक्शन, इलेक्ट्रिसिटी का कनेक्शन, ये तमाम चीज़ें जो है वो ब्लॉक कर सकते हैं। पहले मरहले में FBI ने वो सिम्स ब्लॉक की, और फिर वो लोगों की सिम ब्लॉक सिर्फ उसी सूरत में खोली गई थी जब वो लोग फाइलर हो चुके थे। लेकिन अब किसी भी टाइम पे आपको नोटिस आ सकता है, अगर आप फाइलर नहीं भी हैं उस सूरत में, और अगर आप फाइलर हैं तो उस सूरत में भी वो आपको नोटिस दे सकते हैं कि हमें इन्फॉर्मेशन चाहिए। अब वो इन्फॉर्मेशन जो है वो फाइलर के लिए तो इस हद तक है कि उसको जो है वो ऑलरेडी कुछ इन्फॉर्मेशन उसकी प्रोवाइडेड होती है। अगर वो कोई रिकॉर्ड उसके एडवर्स होता है तो वो फोर्स करते हैं कि आप जो है वो फाइलर हैं, चूँकि आप अपना कॉरेस्पॉन्डिंग रिकॉर्ड जो है वो लेके हैं। लेकिन अगर एक शख्स जो है वो नॉन फाइलर है, तो नॉन फाइलर जो है वो किस तरीके से जो है वो उसको फोर्स होने के बाद अगर वो उससे कोई चीज़ मांगते हैं तो कौन कौन से डॉक्यूमेंट ऐसे हैं जो उसके पास होने ज़रूरी हैं, और अगर नहीं होंगे तो उसके लिए काफ़ी प्रॉब्लम हो सकती है। ये तमाम तफसीलात मैं आज आपको वीडियो में बताऊंगा, क्योंकि ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड तक ज़रूर देखिएगा, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को शेयर किया करें, ताकि जो लीगल इन्फॉर्मेशन है, लीगल नॉलेज है, वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक जो है वो शेयर हो सके। तो अब आ जाते हैं अपने सर टॉपिक की तरफ कि वो 8 डॉक्यूमेंट कौन से हैं जो कि इस हद तक इम्पोर्टेंट है कि हर शख्स को वो संभाल के रखने चाहिए। इस चीज़ से फ़र्क नहीं पड़ता कि वो फाइलर है या नॉन फाइलर है, क्योंकि इन डॉक्यूमेंट की ज़रूरत 6 साल तक कभी भी जो है वो उस शख्स को पड़ सकती है। इसमें जो नंबर 1 के ऊपर डॉक्यूमेंट है वो है जुलाई के महीने का बिल, जो कि नॉर्मली अगस्त में आता है, और वो भी बिजली का बिल, गैस का बिल, या इसमें जो है वो पानी का बिल। क्योंकि गैस और पानी के ऊपर तो टैक्स का इतना मसला नहीं है, लेकिन बिजली के जो बिल है उसके ऊपर जो है वो जैसे ही एक सर्टन लिमिट से 20-25 हज़ार रुपये से ऊपर जो है वो जाता है बिल, तो उसके अंदर जो है वो इनकम टैक्स ऐड हो जाता है, और वो भी नॉन फाइलर्स के लिए। वो लोग ऑलरेडी टैक्स दे चुके होते हैं। अगर किसी स्टेज के ऊपर उनको कहा जाता है कि आप अपनी टैक्स रिटर्न को फाइल करें, तो अपनी टैक्स रिटर्न फाइल करने के साथ ही जो है वो जब उस पर्टिकुलर ईयर में जाएंगे, उनके पास जुलाई के महीने का बिजली का बिल महफूज होगा, तो उसके टॉप पे आप देखेंगे तो पूरे साल में उन्होंने जितना इनकम टैक्स जो है वो ऑलरेडी अपनी बिजली की कंपनी को पे किया होगा, वो उसको जो है वो बेनिफिट के तौर पे जो है वो यूटिलाइज कर सकते हैं। और अगर उसकी कोई अलावा कोई टैक्स लायबिलिटी नहीं होगी तो वो उसी में उनका एडजस्ट हो जाएगा। नंबर 2 पे ये है कि आपने जितनी भी प्रॉपर्टी परचेज की है, जितनी भी प्रॉपर्टी सेल की है, उनके परचेजिंग के डॉक्यूमेंट्स जब आपने परचेज की थी उसकी फ़ोटो कापी एक्स्ट्रा सेट आपके पास होना चाहिए। फिर इसके साथ जो आप सेल आउट कर रहे हैं जब उस प्रॉपर्टी को, बेशक अगले बंदे को आप ट्रांसफ़र करवा के दे रहे हैं या उसके नाम पे रजिस्ट्री करवा रहे हैं, उसके बावजूद जो है वो आपके पास जो है उसका रिकॉर्ड मौजूद होना चाहिए। और इसमें एक चीज़ मैं और बता दूं आपको कि आपके पास जो है वो टैक्स सर्टिफिकेट भी होना चाहिए जो कि आपने पे किए हैं, टैक्स के चलाल 236 के, प्रॉपर्टी को ख़रीदते वक्त, या आपने कोई FAD पे की है, अगर आपने नई प्रॉपर्टी ली है, या आपने कोई 7E का भी टैक्स पे किया है, तो ये सारे डॉक्यूमेंट आपके पास महफूज होने चाहिए। फिर इसके साथ साथ जब आप प्रॉपर्टी को सेल आउट करने जा रहे हैं तो 236C का जो चलान आप जब पे करेंगे, जिसको लोग तो गेन टैक्स कहते हैं, हालांकि वो गेन टैक्स नहीं होता, वो सिर्फ एडवांस टैक्स होता है। 3%, 6% या 10% सेलिंग का या बाइंग का, जिस तरह 12% तक भी, 16% तक भी चला जाता है, या 20% भी चला जाता है, डिपेंडिंग अपॉन डिफरेंट सर्कमस्टांसिस प्रॉपर्टी की वैल्यू के हिसाब से। वो आपके पास सेव होना चाहिए ताकि आप उस टैक्स को जो है वो एडजस्ट कर सकें। कल को किसी भी स्टेज पे अगर आपका FBI का नोटिस आता है, या अगर आप फाइलर भी हैं, तो आप ये तमाम डॉक्यूमेंट आपके पास महफूज होने चाहिए अपनी टैक्स रिटर्न को सबमिट करने से पहले। नंबर 3 पे जो है वो आपको गाड़ी के खरीदो फरोख्त से रिलेटेड जो डॉक्यूमेंट है, जिसमें सेल रिसीट्स है, ट्रांसफ़र लेटर है, या जो इसमें ऑनरशिप आप ट्रांसफ़र कर रहे होते हैं, आप प्राइवेट स्टाम्प भी कर लेते हैं फुल पेमेंट का, इन सारी चीज़ों की आपके पास जो है वो कॉपी होनी चाहिए। फिर इसके अलावा जो आप हर साल टोकन टैक्स देते हैं अपनी गाड़ी के ऊपर, उसके अंदर एक ख़ास पोर्शन जो है वो इनकम टैक्स का भी होता है, उसकी रसीद जो है वो ज़रूर लिया करें अपने एक्साइज के डिपार्टमेंट से, ताकि टोकन टैक्स की मद में जितना भी आप इनकम टैक्स अदा कर रहे हैं वो आपके पास रिकॉर्ड के तौर पे महफूज होना चाहिए। क्योंकि ये टैक्स भी एडजस्टेबल है, आप फाइलर हैं तो उसी साल में एडजस्ट कर सकते हैं। अगर आप नॉन फाइलर हैं तो अगर आपको कल को FBI का नोटिस आ जाता है या आपको फाइलर होने की जरूरत पेश आती है, तो आप उसकी रिटर्न फाइल करते वक्त उसको यूटिलाइज कर सकते हैं। नंबर 4 पे ये है कि आपने जितनी भी ज्वेलरी परचेज की है या सेल की है, उसका तमाम रिकॉर्ड आपके पास होना चाहिए। ज्वेलर की जो है वो प्रॉपर रसीद आपके पास होनी चाहिए, परचेजिंग की भी, सेलिंग की भी, जिसमें तमाम रेट, वैल्यू, जितना भी वेट है उसका ज्वेलरी का जो आपने ली है उससे,
اس کی تمام تفصیلات جو ہے وہ لکھی ہونی چاہیے، اور رسید جو ہے وہ پراپر آپ کوشش کریں گے کوئی کیش میمو پہ ریسیو نہ کریں، بلکہ جو آفیشیل ان کا لیٹر ہیڈ ہوتا ہے یا جو آفیشیل ان کی ریسیٹ ہے، اس کا ٹرانسکرپٹ ہے، اس کے اوپر ریسیو جو ہے وہ اس کی ڈرافٹ کروائیں، اور پھر اس کے بعد اس کی پیمنٹ کریں، اور پھر جب آپ کل کو سونا بیچنے جاتے ہیں تو اس کی بھی جو ہے وہ آپ پراپر رسید لیں، کیونکہ سونے کے اوپر جو ہے وہ سیلز ٹیکس لگ چکا ہوا ہے 3%، اور وہ جو ہے وہ آپ کو چارج بھی کیا جا سکتا ہے، وہ آپ سے لیا بھی جا سکتا ہے۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ کل کو اگر آپ سونا، مثال طور پہ آپ نے 10 لاکھ روپے کا سونا آپ کے پاس محفوظ ہے، وہ آپ نے پرچیز کیا ہوا ہے، آپ کل کو سونے کو بیچتے ہیں، وہ سونا جو ہے وہ 12 یا 14 لاکھ روپے پہ جو ہے وہ سیل آؤٹ ہوتا ہے، تو وہ جو 4 لاکھ 5 لاکھ اضافی آپ کو جو ہے وہ اماؤنٹ ملتی ہے، اس کے اوپر ٹیکس لگ چکا ہوا ہے، اور میں نے اپنی پچھلی ویڈیوز میں بتایا ہوا ہے کہ سونے کے اوپر کون کون سے ٹیکس ہیں، وہ آپ دیکھ سکتے ہیں میرے چینل پہ جا کے، تو وہ بھی آپ نے جو ہے وہ پے کرنا ہے۔ 5ویں نمبر پہ آپ نے جو اگر کسی جگہ سے جو ہے وہ انشورنس پالیسی پرچیز کی ہوئی ہے تو آپ نے انشورنس پالیسی کا مکمل ریکارڈ اپنے پاس رکھنا ہے، کیونکہ وہ آپ کا ایک فیوچر ایسٹ ہوتا ہے، اور اس کی جو ہے وہ ٹیکس لائبلٹی بھی اس طرح سے نہیں ہوتی ہے، تو وہ آپ کی ایک طرح سے جو ہے نا ایک سیوڈ ایسٹ کی فارم میں ہوتا ہے۔ تو جہاں سے آپ نے انشورنس پالیسی لی ہے اس کی مکمل فائل، اس کا نمبر، اس کا ریفرنس نمبر، یہ تمام ریکارڈ آپ کے پاس ہونا چاہیے، اور یہ ساری چیزیں جتنی میں نے ابھی آپ کو پہلے بتائی ہیں اور جو میں آپ کو آگے چل کے بتاؤں گا، یہ کم از کم جو ہے وہ 6 سال تک آپ کے پاس محفوظ رہنا چاہیے، کیونکہ کسی بھی ٹائم پہ آپ کو ان ڈاکومنٹ کی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ 7ویں نمبر پہ جو ہے وہ آپ نے بینک سٹیٹمنٹ جو ہے وہ ہر سال کی نکلوا کے رکھنی ہے، کیونکہ کوئی بھی فائنینشیل ایئر جو ہے وہ 1 جولائی سے شروع ہوتا ہے، اور اس کے بعد اگلے سال میں وہ 30 جون کو جو ہے وہ جا کے ختم ہوتا ہے۔ جس طرح یہ فائنینشیل ایئر 2025 چل رہا ہے، وہ 1 جولائی 2024 سے شروع ہوا ہے، اور اب اس نے 30 جون 2025 کو جو ہے وہ ختم ہونا ہے، فائنینشیل ایئر 2025 جس کو ہم کہیں گے۔ تو آپ نے وہ ہر سال کی جو بینک سٹیٹمنٹ ہے وہ آپ نے اپنے پاس رکھنی ہے، اور اس کو کوشش کریں PDF میں بھی رکھیں، اور ہارڈ کاپی میں بھی رکھیں، اور سافٹ کاپی میں بھی رکھیں، کیونکہ یہ ایک ایسا ریکارڈ ہے جس میں آپ کا ڈپازٹ اور جو وڈرال ہے وہ ساری چیزیں سامنے آ رہی ہوتی ہیں، اور اس کی وجہ سے جو ہے نا وہ آپ کو یہ ساری چیزیں اپنے پاس رکھنی چاہیے، تاکہ آپ کو جو ہے نا وہ اگر کسی سٹیج پہ بطور فائلر آپ اس کو اگر اپنی ٹیکس ریٹرن فائل کر رہے ہیں، یا بطور نان فائلر آپ کو کسی سٹیج پہ ضرورت پڑ جاتی ہے، تو آپ کے پاس یہ ریکارڈ موجود ہونا چاہیے، کیونکہ بینکس جو ہیں وہ 3 سال سے 5 سال کے بعد وہ اپنے ریکارڈ کو جو ہے وہ وائپ آؤٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور پھر اس میں آپ کو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اب لاسٹ چیز اس میں جو 8ویں نمبر پہ ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے بینک اسٹیٹمنٹ جب لینی ہے تو آپ نے ان سے ٹیکس سرٹیفکیٹ بھی لینا ہے، اور ٹیکس سرٹیفکیٹ نہ صرف آپ نے اپنے بینک اکاؤنٹ کا لینا ہے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ جو آپ کے موبائل ہیں، جو جس میں آپ کی سم ہے، آپ اس میں جیز یوز کر رہے ہیں، موبلنک کا ہے، وہ وارد کا ہے، وہ زونگ کا ہے یا یو فون کا ہے، تو ان سب کی جو ہے وہ جو ہے نا موبائل ایپس بنی ہوئی ہیں ایپ سٹور کے اوپر، آپ وہاں سے جا کے ٹیکس سرٹیفکیٹ کو ڈاؤن لوڈ کریں، کیونکہ آپ ایک سال میں جتنا بھی لوڈ جو ہے وہ موبائل لوڈ جو ہے وہ یوز کرتے ہیں، ہر دفعہ آپ کے پیسے کٹتے ہیں، تو کل کو اگر آپ ٹیکس ریٹرن فائل کر رہے ہیں یا بطور نان فائلر آپ کو ریٹرن فائل کرنی پڑتی ہے FBR کے کہنے پہ، تو یہ ڈیٹا ریکارڈ آپ کے پاس آلریڈی موجود ہوگا، بعد میں آپ کو ادھر ادھر بھاگنا نہیں پڑے گا ان ساری چیزوں کو جو ہے وہ ٹریس آؤٹ کرنے کے لیے۔ ہوپس آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، میرے فیس بک پیج کو لائک کریں، یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، تاکہ لیگل ٹاپک سے ریلیٹڈ اسی طرح ایڈوائز میں آپ سے شیئر کرتا ہوں۔ تھینک یو فار واچنگ۔